औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वसीम राजपूत ला लाइट्स ऑनलाइन में हाज़िर खिदमत। आज का जो टॉपिक है वो है कि ज़बानी हिबा, ओरल एग्रीमेंट और तहरीरी जो माहिदा होता है, रिटन एग्रीमेंट जो होता है, इसमें क्या फ़र्क है, इसकी कानूनी क्या हैसियत है। और मोस्टली दोस्तों ने सवालात किए थे कि ज़बानी जो एग्रीमेंट किया जाता है, कोई प्रॉपर्टी का सेल परचेज़ की जाती है, उस बारे में कानून क्या कहता है, कानून में क्या हैसियत होगी। तो लेक्चर को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक कर लें, जैसे वीडियो इधर से अपलोड हो आप इस कानूनी रहनुमाई से मुस्तफ़ीद हो सकेंगे। और इस वीडियो को आगे शेयर भी किया करें, बेतहाशा लोग बेचारे जिनको इस तरह की कानून की मालूमात नहीं है, इंफॉर्मेशन नहीं है, तो ताकि वो ये वीडियो देखें और वो कानूनी रहनुमाई से मुस्तफ़ीद हो सकें। ये सदका जारिया है, इसको प्लीज़ आप शेयर भी करें। तो लेक्चर की तरफ आते हैं। तहरीरी माहिदा, रिटन स्टेटमेंट, जो रिटन एग्रीमेंट किया जाता है, सेल डीड जो होती है। ज़बानी माहिदा, ओरल एग्रीमेंट। एक चीज़ में अदालत आलिया के जजमेंट के हवाला जात देंगे। इसमें ज़बानी माहिदा जो होता है उसको साबित करना दोस्तों इंतहाई मुश्किल होता है। ये नहीं होता कि आपने ज़बानी माहिदा कर लिया और उसके बाद कोई आपके पास किसी किस्म का सबूत नहीं रहा और विटनेस गवाहान की मौजूदगी में आपने किया। तो मोस्टली रिश्तेदारों में होता है कि बहन भाइयों में होता है कि वो एक दूसरे को ज़बानी वो घर प्लाट या ज़मीन दे देते हैं, माहिदा कर लेते हैं, लो जी हम कोई बात नहीं, हमने कौन सा फ्रॉड करना है। ये नहीं पता कुल्लु नफ्सुन ज़ाइक़ातुल मौत, हर बंदे ने मर जाना है, मौत का ज़ायक़ा चखना है। इंसान चला जाता है, पीछे से क्या होता है कि उसकी जो औलाद होती है वो कहते ठीक है जी हमारे बड़ों ने किया होगा, अब हम क्या करें, हम क्यों भूखे मरें, हमने तो हिस्सा लेना है लेना, लेकिन उनके बड़ों ने हिस्सा लिया होता है। ये बहुत बड़ा ब्लंडर है, बहुत बड़ा, और आखिरत में इस चीज़ का जवाबदेह होना है। अब ज़बानी माहिदा को साबित करना बहुत मुश्किल है। ये 2021 SCMR 763, ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जजमेंट है। एक और दोस्तों केस लॉ ऑन द ओरल एग्रीमेंट के बारे में, अगर कोई ज़बानी माहिदा करने से इनकार करता है तो 2 गवाहान पेश करना लाजमी है। मसलन एक बंदे के साथ एग्रीमेंट किया कि 1990 में, 1980 में, 1990 में वो बंदे ने एग्रीमेंट कर लिया। हाँ, अगर वो अब ज़िंदा है, अगर वो अपनी ज़िंदगी में वो उस चीज़ से इनकारी हो जाता है तो फिर आपके पास 2 गवाहान की मौजूदगी में आप केस फाइल करके अपना वो क्योंकि बेनिफिशरी का काम होता है इसको वेरीफाई करना। तो इसमें और अगर माहिदा तहरीरी है तो आप स्टाम्प फरोश और तहरीर करिंदा को पेश करेंगे। यह 2017 की जजमेंट है, CLC नोट 3/05। अब एक ज़बानी माहिदा और तहरीरी माहिदा दोनों कानूनी तौर पर मौसर हैं, यानी कि ये नहीं कि ज़बानी माहिदा भी कानून की नज़र में मौसर है और तहरीरी माहिदा भी कानून की नज़र में मौसर है। अब दोनों मौसर है। 1993 1993 SCMR 183 सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जजमेंट है। एक 2016 YLR नोट 203, ये अदालती आलिया की जजमेंट है। इसमें अगर आप किसी के साथ कोई सेल एंड परचेज करते हैं, ज़बानी करते हैं, ओरल एग्रीमेंट करते हैं, तो गवाहान की, विटनेस की मौजूदगी में, तो इन ये दो और तहरीरी करते हैं, दोनों कानूनी तौर पर मौसर हैं, कानूनी तौर पर, तो इनकी वैल्यू है। अब ज़बानी माहिदा को साबित करने के लिए एक और जजमेंट है, जब दोनों पार्टियों का सौदा तय होने की तारीख, यानी कि एक बंदे ने एक प्लॉट लिया, एग्रीमेंट किया, ज़बानी ओरल एग्रीमेंट किया, ज़बानी माहिदा किया, उसके लिए ज़रूरी क्या है, गवाहान की मौजूदगी हो, वक़्त तारीख हो, यानी कि तारीख भी मौजूद हो, कौन सी तारीख को एग्रीमेंट किया, टाइम क्या था, कितने बज गए, कितने बजे थे, और दिन का टाइम था, रात का टाइम था, गवाहान की मौजूदगी थी की तफसील, और रकम की तफसील, इतने पैसे दिए, इतने पैसे नहीं दिए, इतना, ये सारी तफसील ये होनी चाहिए। और प्रॉपर्टी की जो हवालगी है उसका कब्ज़ा दे दिया गया, रकम की जो हवालगी है रकम दे दी गई, ये सारा साबित करना लाजमी है। फिर जाकर वो एग्रीमेंट, वो जो केस होगा आप विन कर सकते हैं, डिग्री करवा सकते हैं। 2013 SCMR 1300, ये भी अदालती आलिया की जजमेंट है, बहुत खूबसूरत जजमेंट है। और ज़बानी जो ज़बानी माहिदा को साबित करना इस शख्स की ज़िम्मेदारी होती है जो क्लेम करेगा, यानी कि ए ने
بی سے زبانی معاہدہ کر لیا، دونوں بھائی تھے، دونوں رشتہ دار تھے، دونوں ریلیٹیو سے، دونوں دوست تھے، جو بھی تھے، لیکن اس میں یہ کلیم کرنے والا اس کی ذمہ داری ہے کہ اس کو وہ ثابت کرے گا، بینیفیشری کا کام ہے اس کا اپنے کیس کو وہ ثابت کرے، اور یہ بھی ثابت کرنا لازمی ہوگا کہ ایک فریق جو ہے اس نے نہ وعدہ کیا تو دوسرے نے منظور کیا، یعنی کہ ایک نے وعدہ کیا تھا اور دوسرے نے منظور کیا تھا۔ 2013 MLD 955 یہ ججمنٹ ہے۔ ایک اور ججمنٹ دوستوں میں آپ کو حوالہ اس میں دینا چاہتا ہوں زبانی معاہدہ کا، کیونکہ ایک میرے دوست سے مجھے سوال بھی کیا تھا کہ زبانی معاہدہ کے بارے میں مجھے کچھ ججمنٹ سے حوالہ کو یہ دیں، ہم نے عدالت میں دینا ہے، تو میں اس لیے لیکچر دینے کا مقصد بھی یہی تھا کہ ان دوستوں کو، ایک نے سوال کیا، اب فائدہ کیا ہوگا، پوری دنیا جو بھی دوست اس لیکچر کو سنے گا، دیکھے گا اور مستفید ہوگا۔ زبانی معاہدہ بیع کی بنا پر دعویٰ تمیل مختص میں درخواست حکم امتناعی عارضی منظور نہ ہوگی۔ اس میں موسٹلی ہوتا ہے کہ جناب قبضہ میرا سارا کچھ میرے پاس ہے، یہ معاہدہ زبانی ہوتا ہے، اس میں لازمی نہیں ہے کہ عدالت اس کو حکم امتناعی جاری کر دے گی۔ 2020 ہے یہ ججمنٹ ہے، YLR 2239 پیج ہے۔ ایگریمنٹ وداؤٹ کنسیڈریشن 1983 ہے، CLC 657 2080 ہے، ماد 1089 ہے۔ اسی طرح اورل ایگریمنٹ کے اندر آپ دیکھیں گے کہ اور بے تحاشا اگر آپ نے پروف بھی کرنا ہے، پیمنٹ دی ہے یا نہیں دی، اور اس کے بعد پراپرٹی کا قبضہ لیا، 2010 MLD 966 پیج ہے، 2010 SC MN 537 پیج۔ اس میں لاسٹ میں دوست ایک چیز میں آپ کو ویری امپورٹنٹ بتانا چاہتا ہوں، اس میں یہ تھا، میرے ایک دوست تھے، جاننے والے تھے، انہوں نے 1980 میں ایک ایگریمنٹ کیا، یعنی کہ اس کے والدہ نے اپنے ماموں کے ساتھ ایگریمنٹ کیا، اس کے عوض اس کو زمین دے دی، پیسہ دے دیا کہ آپ اس کے عوض، دوسری طرف اس نے اس کو جگہ لے کے دے دی۔ اورل ایگریمنٹ تھا، رشتہ دار تھے اور ان کے جو ماموں ذات تھے وہ بھی ساتھ تھے، ان کی موجودگی میں یہ سارا ایگریمنٹ ہوا۔ اب وہ بندہ 2011 میں فوت ہو جاتا ہے۔ اب قبضہ یعنی کہ 40 سال سے قبضہ انہی کا ہی ہے، بجلی کا بل، گیس، پانی، ہر چیز انہی کا ہے، اس عورت کے نام ہے جس نے ایگریمنٹ کیا تھا، اور انہی کا ہی قبضہ ہے۔ اب وہ صاحب فوت ہو جاتے ہیں، فوت ہونے کے 11 سال بعد جب اس کی شخص کی والدہ بھی فوت ہوتے ہیں جس نے ایگریمنٹ کیا ہوتا ہے، وہ جاتا ہوگا تو رشتہ دار ہیں، کوئی بات نہیں، ہم جاتے ہیں، اس نے جا کر کہا تمہارے باپ نے یہ ایگریمنٹ کیا؟ ہاں، کہتا مجھے پتہ ہے کہ میرے والد نے یہ ایگریمنٹ کیا تھا، اس کے باوجود اس نے تقسیم جائیداد کا کیس کر دیا، کہتا ہے مجھے اس میں 50 لاکھ مل رہا ہے، میں تو اپنا حصہ لوں گا، ٹھیک ہے، میرے بڑوں نے ایگریمنٹ کیا تھا، لیکن وہ کہتا بھی ہے کہ مجھے پتہ ہے کہ میرے والد نے ایگریمنٹ کیا، اس کے عوض جگہ بھی لیا، لیکن بے ایمان ہو گیا، زن زار زمین فساد کی جڑ۔ اب وہ بے ایمان ہو گیا، اب اس نے تقسیم جائیداد کا کیس کر دیا، اب وہ حصہ لے رہا ہے، لیکن معلوم ہونے کے باوجود اس نے یہ کر رہا ہے، لیکن روز حشر میں اس کی پکڑ ہوگی، اس کو سزا ہوگی۔ اس کے سگے باپ نے ایگریمنٹ کیا تھا، اس بیٹے کے نوٹس میں بھی ہے، سارا کچھ ہے، لیکن بیٹا اس کے باوجود اب کیا، اپنے باپ کی قبر کو بھرا وزنی کر رہا ہے۔ اگر کوئی شخص کسی کا قرضہ دینا ہے، فوت ہو جاتا ہے، اس کے بچوں کا کام ہے کہ پہلے اپنے باپ کا قرضہ اتاریں، پھر وہ پراپرٹی کا جو حصہ بتا پھر وہ آپس میں تقسیم کریں۔ یہ ہے قانون، یہ ہے شرعی طریقہ کار، لیکن وہ شخص جو اس طرح کر رہا ہے وہ غلط کر رہا ہے، اور کل نفس ذائقۃ الموت، موت کا ذائقہ چکھنا ہے، جاندار چیز نے، ہر بندے نے جانا ہے، یہ دنیا فانی ہے۔ اگر دنیا میں یہ 2 نمبری فراڈ دھوکہ کر کے آپ پیسہ ہتھیار لیں گے، کل کو آپ کی اولاد بھی آپ کے ساتھ ایسے کرے گی۔ اللہ پاک سب پر رحم کرے، کرم کرے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، جہاں رہیں سلامت رہیں۔ السلام علیکم۔